पाकिस्तान और ख़ुसूसन पंजाब की आवाम जो है वो देख रहे हैं कि जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आ रहा है, हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जो इंतखाबात हैं वो आइन के मुताबिक 90 दिन के अंदर होने हैं। और उसके ऊपर आज जो बहस हुई है, हम पूरा पंजाब और पूरा पाकिस्तान इस वक्त उस फैसले का इंतज़ार कर रहा है और इसी तरीके से हम भी उस फैसले को जो है वो देख रहे हैं। इन द मीन टाइम जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया है, जिसमें जो सस्पेंड कर दिया गया है इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन को, तो उसके बाद मेंबरान जो हैं वो आईनी तौर के ऊपर मेंबर असम्बली के मेंबरान वो बहाल हो चुके हैं। स्पीकर की तरफ से जो इस्तीफे की कबूल करना है, उसकी हैसियत जो है वो सिर्फ एक रिकमेंडेशन की है। जब तक इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन सस्पेंड है, इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल है, वो मेंबरान असम्बली के मेंबर्स हैं। और जिस तरह से कल स्पीकर साहब जो हैं वो फरार हो गए और आज फिर उसके बाद उन्होंने कल जो है वो असम्बली का सेशन ही ख़त्म कर दिया, ये एक गैर जमहूरी रवैये है जो स्पीकर की तरफ से मुसलसल जिनका इजहार हो रहा है, और हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि स्पीकर को फौरी तौर के ऊपर जो PTI के मेंबरान असम्बली है 43, उनको असम्बली सेशन में शिरकत की इजाज़त जो है वो फौरी तौर पे दे, और उसके साथ साथ लीडर ऑफ अपोजिशन को बदलने का प्रोसेस जो है वो शुरू किया जाए। और तहरीक इंसाफ चूँकि अब सबसे बड़ी सियासी जमात है असम्बली के अंदर, लीडर ऑफ दी अपोजिशन, और उसके बाद जो हमारी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है उसका चेयरमैन जो है वो तहरीक इंसाफ के इन 43 मेंबरान में से कोई मेंबर जो है उसका लगना उसका हक है। और स्पीकर को चाहिए कि थोड़ी बहुत कोई शर्म हया करें और आइन जो है उसको इम्प्लीमेंट करें। सिर्फ हर बात के ऊपर हमें दोबारा अदालतों में जाना बड़ी नामुनासिब बात है। पार्लियामेंट में एक वाज़ेह चीज़ है, आप उसके ऊपर भी अमल करने को तैयार नहीं है। इसके साथ एक बड़ा अहम मैं समझता हूँ कि जो वाक़या हुआ है वो ये हुआ है कि हमारे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं जावेद चौधरी साहब ने एक कॉलम लिखा है जिसमें उन्होंने जनरल बाजवा साहब के हवाले से, जो हमारे साबिक आर्मी चीफ हैं, उनके हवाले से 3-4 बड़ी अहम बातें जो हैं वो लिखी। अब चूंकि जावेद चौधरी साहब पहले भी जनरल बाजवा साहब से मिलते रहे हैं और उन्होंने उनके हवाले से गुफ्तगू की है, लेकिन अब इस कॉलम में जो जनरल बाजवा साहब ने 4 कन्फेशंस की हैं, 4 जो एतराफ़ात किए हैं, उनकी बड़ी अहमियत है। पहला एतराफ़ इस कॉलम में जो जनरल बाजवा साहब ने कहा है वो ये है कि हुकूमत की तब्दीली में उन्होंने, जनरल बाजवा साहब ने अहम किरदार अदा किया। यही बात PTI पहले कह रही थी। दूसरा, उन्होंने कहा कि हुकूमत की तब्दीली बाहर की कुव्वतों को खुश करने के लिए की गई। वो इस ज़मन में कि उन्होंने कहा कि बड़े मुल्क जो हैं वो नाराज़ हो गए थे और अगर हम ना बदलते तो पाकिस्तान का नुकसान हो जाता। देखिए, ये एक बड़ी बुनियादी बात है। अगर हम पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, मैं इसमें जाता ही नहीं है कि कोई बाहर की कुव्वत हमसे नाराज़ थी या खुश थी। जो आजकल खुश हैं वो आप देख ही रहे हैं, जो आजकल इनके हालात हैं। यानी UAE के सदर जो हैं उनके लिए छुट्टी दे दी गई इस्लामाबाद में, वो रहीम यार खान से इस्लामाबाद नहीं आए। तुर्की की हुकूमत ने शटअप कॉल दी शहबाज शरीफ को और बिलावल भुट्टो को कि आप इस वक्त मुंह उठा के इधर ना आइए, हम लोग इसमें हैं। लेकिन उस बहस में मैं नहीं जाता। बाहर की कुव्वतों से हमारे ताल्लुकात अच्छे हों ख़राब हों, हम तमाम ममालिक से, चाहे वो अमेरिका हो या वो सऊदी अरेबिया हो या वो तुर्की हो या UAE हो, हम तमाम ममालिक से करीबी ताल्लुकात के हामी हैं। चीन के साथ हम करीबी ताल्लुकात के हामी हैं। लेकिन देखें, ये हरगिज़ नहीं हो सकता कि ये हमारा करीबी दोस्त मुल्क हो या दोस्त मुल्क ना हो वो हमें बताए कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत किसकी होगी। पाकिस्तान के अंदर हुकूमत का फैसला पाकिस्तान के लोगों ने करना है। और ये जो कन्फेशन है, ये जो एतराफ़ है फॉर्मर आर्मी चीफ का, जनरल बाजवा साहब का, ये बहुत ही मैं समझता हूँ कि एक डिवेस्टेटिंग है, बहुत ही ज़्यादा ये पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ है। और ये कहना कि चूँकि बाहर की कुव्वतें खुश नहीं थी इसलिए हमने इमरान खान को तब्दील कर दिया, ये बात नाकाबिले कबूल है। और ये मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत है कि कैसे ये मामला जो है उसको हम आगे लेके जाएंगे या क्या करेंगे। और ये कहना कि फलानी हुकूमत चूँकि खुश नहीं थी तो हमने फैसला किया कि इनको चेंज कर दें। फिर तीसरी इंपॉर्टेंट बात
جس میں جو جاوید چودھری صاحب نے لکھی ہے جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے، وہ یہ لکھی ہے کہ جو ان کے مقدمے ہیں نواز شریف کے، ڈیل یہ ہو رہی ہے کہ نواز شریف کے مقدمے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، اور نیب جو ہے اس سے کہا جا رہا ہے کہ وہ شوکت ترین صاحب کا مقدمہ جو ہے وہ بھی آرمی چیف نے ختم کروایا۔ اب یہی بات عمران خان پہلے کہہ رہے تھے کہ آپ نیب کو اور کورٹس کو انفلوئنس ہو رہا تھا اور وہ فیصلے ہو رہے تھے کہ کس نے کیا کرنا ہے۔ یہ جو اعتراف جرم ہے، یہ جو اعتراف ہے، یہ بھی بہت اہمیت کا حامل ہے، اور یہ ماننا کہ اس کے بعد جو نواز شریف کے مقدمے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو شوکت ترین صاحب کا نیب میں مقدمہ ہے، اگر وہ بقول جاوید چودھری صاحب کے جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ انہوں نے ختم کروایا، یہ بہت ایک سنگین میں سمجھتا ہوں انٹرونشن ہے پاکستان کے جوڈیشل سسٹم میں، اور ایک بہت بڑا اعتراف ہے، اور اس کے نتیجے میں بھی ہمارے ہاں جو بحران ہے اس کا اظہار ہوتا ہے۔ اور چوتھی چیز یہ کہ انہوں نے کہا کہ معیشت جو ہے وہ صحیح نہیں چل رہی تھی اور اس کی وجہ سے ہمیں انٹرونشن کرنی پڑ رہی تھی، اور رضا باکر نے انہیں فون کیا اور کہا کہ بڑی ہیٹ اپ ہو گئی ہے اور اس لیے آپ جو ہے وہ آ کے دیکھیں۔ اب مجھے آپ بتائیے کہ کون سے ملک کا آرمی چیف جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر اور فائنانس منسٹر کی جو اپروچ ہے اکانومی کی اس کو ڈیل کرتا ہے اور اس کو جو ہے وہ اسٹرینتھن کرتا ہے یا کہتا ہے کہ یہ صحیح اپروچ نہیں ہے، یہ غلط اپروچ نہیں ہے؟ آپ اکانومی کے ماہر نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد جو پاکستان کی معیشت کا حال ہوا ہے پچھلے 9 مہینے میں وہ آپ کے سامنے ہے۔ پاکستان 6% کے اوپر گرو کر رہا تھا، پاکستان کا لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو تھی وہ 10% کے اوپر چل رہی تھی، پاکستان میں 55 لاکھ نوکریاں پیدا ہوئی تھیں، پاکستان میں فی کا آمدنی میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا، ہم 31 ارب ڈالر کے قریب جو ہماری ایکسپورٹس تھیں اس کے اوپر چلے گئے تھے، اور ہماری ریمیٹنس جو ہے وہ بھی اتنی ہی چلی گئی تھی۔ تو ایک بہت اکانومی چلتی ہوئی اکانومی کو انہوں نے کہہ دیا کہ وہ اچھی نہیں چل رہی اور حکومت تبدیل کر دی گئی، اور اس کے بعد اب ہمیں نہیں پتا آئی ایم ایف سے ان کا معاہدہ ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ یہ جو اعترافات ہوئے ہیں جنرل باجوہ صاحب کے طرف سے جاوید چودھری صاحب کے کالم میں یہ سمجھتا ہوں اس نے موجودہ حکومت کی جو لیجٹیمیسی ہے، ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ یہ حکومت جو ہے وہ لیجٹیمیٹ نہیں ہے، ہم پہلے دن سے بتا رہے تھے کہ اس حکومت کی کوئی جو ہے وہ قانونی حیثیت نہیں ہے، لیکن اب سابق آرمی چیف کی طرف سے جو یہ باتیں سامنے آئی ہیں، اس سے اس حکومت کی جو رہی صحیح کسر تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے، اس کی لیجٹیمیسی بالکل جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے، اور اسی لیے ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان کے بحران کا حل جو ہے وہ صرف اور صرف نئے انتخابات میں ہے، اور جتنی جلدی ہم نئے انتخابات میں جائیں اتنی جلدی ہم پاکستان کو بحران سے نکال پائیں گے۔ شکریہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ کل کیپٹن صفدر نے ایک بیان دیا ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ مسلم لیگ نون نے خود جو ہے دفن کر دی ہے، اور مسلم لیگ نون کے خود لوگوں نے ہی جو ہے مسلم لیگ نون کو جو ہے تباہ کر دی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، یہ بات تو ظاہر ہے نون لیگ کی اپنی ہے، لیکن نون لیگ کے اندر اب کافی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں جو شاہد خاقان عباسی نے، مفتاح اسماعیل نے، اور اب آ کے کیپٹن صفدر صاحب نے جو باتیں کہی ہیں ان میں وزن ہے، اور ہمیں سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کس طریقے سے جو ہے وہ آگے پاکستان کے اندر رول آف لا اور اس پہ بات کریں گی، اور اسپیشلی یہ جو آرمی چیف کے جو اب انکشافات ہیں اس کے بعد تو بالکل ہی معاملہ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ چودھری صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا ہے کہ جسٹس جاوید اقبال نیب کے چیئرمین نے ہمارے گریبان پر ہاتھ ڈالا تھا، اب ہم بھی ان کے گریبان پہ ہاتھ ڈالیں گے، آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کے بیان کو؟ دیکھیں، میرے خیال میں جاوید اقبال صاحب ہوں یا شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں، ہمیں تلخیاں کم کرنے کی ضرورت ہے، تلخیاں کم کرتے ہیں۔ پہلے یہ تو دیکھیں جس کے اوپر اتنی بڑی اب کنفیشنز آ گئی ہیں، اس کے اوپر دیکھتے ہیں آپ کیا آگے بات چلتی ہے۔ تھینک یو صاحب، یہ بتا دیں کہ اپوزیشن کیونکہ ایک اہم ہوتا ہے جس کے لیے آپ وہ انشاءاللہ جلدی کریں کس کے نام ابھی